औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। देखें, दौद, अलिफ, लाम, मद, फतहा। अच्छा, अब जब इसको पढ़ेंगे ना, तो ये मद आपको पता है 3 उंगली बराबर खींचते हैं हम, ठीक है ना, 3 उंगली खोलने तक इसकी आवाज को खींचा जाता है। तो आपने पूरा मद 3 उंगली बराबर आवाज खींचने के बाद फिर जाके लाम से मिलाना है, क्योंकि लाम की तजदीद है ना, तो इसका मतलब दौद लाम से मिलेगा। तो दौद को लाम से मिलाने के लिए दौद अलिफ लाम, ठीक है, लफ्ज तीनों पढ़ लिए, मद और जबर। जब हम पढ़ना शुरू करेंगे तो दौद का पहले पूरा मद अदा करेंगे, फिर जाके लाम से मिलाएंगे। ये बहुत बड़ी गलती है जो तजदीद पढ़ने वाले मद के साथ जब तजदीद आ जाती है तो अदा नहीं करते। ठीक है, इसको ध्यान से सुनिएगा मैंने कैसे पढ़ा है। दौद अलिफ लाम मद फतहा दौल। ठीक है, मैं ये जो रेड वाला जो डॉट है ना ये घुमाऊंगी तो आप देखिएगा मैंने कब तक इसकी आवाज यहाँ पे रखी है और कब यहाँ पे मिलाई है। ठीक है, दौद अलिफ लाम मद फतहा दौल दौल। दौद अलिफ लाम मद फतहा दौल। लाम डबल फतहा लन दौल लन। ये भी पढ़ेंगे, ये भी पढ़ेंगे खींचकर, फिर इसमें मिलाएंगे, फिर उसमें मिलाएंगे। अब आप ध्यान से देखिएगा मैं कहाँ पे, अब आप ध्यान से देखिएगा कि मैं कहाँ पे कितना कितना रुक रही हूँ। ठीक है, बहुत ध्यान से देखिएगा। तो मैं ये जो रेड डॉट है ना इससे आपको हाईलाइट करती जाऊंगी। ठीक है, तो आपने जहन में क्या रखना है, जब भी मद्दा के साथ मद के साथ तशदीद आती है तो पहले पूरा मद अदा होता है, उसके बाद तशदीद के साथ मिलाया जाता है। मद पूरा अदा होगा, उसके बाद तजदीद के साथ मिलाएंगे और तजदीद की आवाज को भी ठहराएंगे। तजदीद में हमने होल्ड करते हैं ना साउंड को, हमने पढ़ा था मर ऊ, पीछे जो हमने लेसन पढ़ा था उसके अंदर। तो तजदीद की आवाज भी नुमाया होनी चाहिए। जब मद पूरा अदा हो गया तो तजदीद भी नुमाया होनी चाहिए, उसके बाद तनवीन की आवाज आएगी। ठीक है, पहले जब आप खींचेंगे तो मद की आवाज पूरी निकालेंगे, फिर तजदीद पे जो आपको ठहरना है वो भी ठहरेंगे, और तजदीद पे जो आपको जो अदा करने की जो सख्ती है वो भी करेंगे। फिर कहीं जाके आप आखिरी का ये जो तनवीन डला हुआ है इसको अदा करेंगे। अब दोबारा से देखें मैं कैसे पढ़ी हूँ। दौद अलिफ लाम मद फतहा दौल। लाम डबल फतहा लन दौलन दौलन। अब दूसरा लफ्ज बताती हूँ। दाल अलिफ, बा तक तजदीद है तो बा तक पढ़ना है हमें, फिर घुमाएंगे ऊपर साइन पढ़ेंगे। दाल अलिफ बा मद फतहा दाल। ठीक है, दाल। ठीक है, बा फतहा बा दाल बा। होल्ड किया मैंने थोड़ी देर यहाँ पे तजदीद पे, फिर बा बोला। ठीक है, ता डबल कसरा तिन दान पतिन दान पतिन। बस साउंड बिल्कुल रोक देनी है तजदीद पे, फिर ऊपर वाला जो जो भी साइन जो भी दलावा होगा वो पढ़ेंगे और फिर नीचे वाला। ठीक है, अगला देखिए। हा अलिफ जीम मद फतहा हाज। जीम फतहा जा हाज। यहाँ पे सिर्फ रुकेंगे और फिर जा पड़ेंगे। ठीक है, काफ फतहा का हाज का हाज का हाज का। ठीक है, ऐसे ही ये वाला पढ़ेंगे। हा अलिफ मद फतहा जीम हाज।
जीम वाव दम्मा जू, मद्दा है। हाजू, क्योंकि मद्दा है खींचेंगे। काफ फतह का, हाजू का। समझ आया आप लोगों को? एक दफा जी रिपीट जी। करके मुझे बताएं। ठीक है, मैं ये आगे से पढ़ के बता रही हूँ। लाम फतह ला, दौद अलिफ लाम मद फतह दौल। ठीक है, मद पूरा अदा किया फिर लाम से मिलाया। लाम वाव दम्मा लू, नून फतह ना, ला दौलूना, वाव फतह वा, लाम दौद अलिफ मद फतह, वलद तोल, लाम या कचरा ली, वलद तोली, नून फतह ना। ये तो एक ही मद आ रहा है जो लाम से ज्वाइन करने वाला है। ठीक है, फिर तजदीद के बाद तजदीद आ रही है और बीच में मद भी आ रहा है। वलद तोलीना, हमजा फतह आ, ता दम्मतू आतू, हा अलिफ जीम मद फतह, नहीं सॉरी, हमजा फतह आ, ता दम्मतू आतू, हा अलिफ जीम मद फतह, हाज। पढ़ना वैसे ही है, सही है, मत पढ़ा फिर जीम पे जाके ठहर गए। हाज, जीम वाओ मद दम्मा। अब यहाँ पे एक एक दफा ये वाला रूल लगा था, अब यहाँ पे ये वाला रूल लग रहा है। जीम वाव मद, जीम वाव नून मद दम्मा, जून। अच्छा देखें, जब मद पूरा अदा कर रहे हैं ना, तो तजदीद पे जाके नॉर्मली तो हम रुक जाते हैं, ठहर जाते हैं, लेकिन आपको याद है लास्ट क्लास में जो आपने सीखा कि नून पे और मीम पे जब तजदीद होती है तो हम गुन्ना करते हैं। तो यहाँ पर आपने मद को खींचना भी है, तजदीद को अदा भी करना है, और तजदीद को अदा करते वक्त गुन्ना नून का पूरा अदा करना है। दोबारा से देखिए, हमजा फतह आ, ता दम्मा तू आतू, हा अलिफ जीम मद फतह हाज, जीम वाओ नून मद दम्मा जून। अब ये जो वाली आवाज में खींच रही हूँ ना, ये मैं इसलिए खींच रही हूँ मद अदा करने के बाद। जू तो मद की खींची थी मैंने, जू। फिर ये जो जू के आखिर में किया है ना मैंने, ये नून की आवाज है। ठीक है, ये नून की तजदीद की आवाज है। जब नून पे तजदीद होता है तो हम गहरा गुन्ना करते हैं, नून या मीम, तब उस पे गहरा गुन्ना होता है। तो अब यहाँ पे हम गहरा गुन्ना अदा कर रहे हैं। जून, नून या कसरा नी, जून। पूरा लफ्ज कैसे पढ़ेंगे? अतुहाज्जूनी। ठीक है, वाव फतह वा, लाम अलिफ फतह ला, वला ता फतह ता, वला ता, हा अलिफ दौद मद स्टैनिंग फतह, तहा, दौद वाव दम्मा दू, मद्दा है, नून फतह ना, दूना। जब पूरा पढ़ेंगे तो वला तहादूना। ठीक है, वाव स्वाद स्टैनिंग फतह मद, वस, सॉरी, वाव स्वाद फतह वस, स्वाद फा स्टैनिंग फतह मद, सौफ। फा पे जाके ठहर गए, खींचना नहीं है क्योंकि नून या मीम मुशद्दद नहीं है। फा स्टैंडिंग फता या फा खड़ी जबर जो भी आप कहें, फा, ता कचरा ती, बस, फाती। मद भी अदा किया, फा से तजदीद के बाद तजदीद आ रही है, वो वाला रूल भी अप्लाई हो रहा है, दो तजदीद एक साथ आ रही है, मद भी आ रहा है। ठीक है,
पूरे को मत को अदा किया, फा से मिलाया, फा पे ठहरे, फिर खड़ी जबर अदा किया, फिर ता पे जाएंगे। जीम अलिफ मद फतह जा, ये तो बस 3 उंगली बराबर, 3 से 5 उंगली बराबर आप खींच देंगे, कोई मद नजर नहीं, तजदीद नजर नहीं आ रही। ठीक है, हमजा फतह आ, जा आ। ता को सौद से मिला रहे हैं और अलिफ मद के साथ। ठीक है, तो सौद, तो सौद अलिफ मद कसरा, तिस, सौ, सौद अलिफ खा फथा मद, सौ, खा फता खा ता दम्मा तू, सौ तू। रूल वही है, मगर थोड़े से लफ्ज जो है वो लंबा होने की वजह से ऐसा फील हो रहा है। फाइदा सिंपल वर्ड है, जा सिंपल वर्ड है, ता तो कसरा तित। ठीक है, यहाँ तक सिंपल है। तो अलिफ मीम मद फथा कौमा। ठीक है, पूरा मद अदा किया, तजदीद को मिलाया, ठहरे, फिर जबर अदा किया। देखिए, तौमा। अब मीम के ऊपर क्योंकि तजदीद है तो गहरा गुन्ना होगा ना, नून के ऊपर तजदीद थी तो गहरा गुन्ना, और मीम पे तजदीद है तो गहरा गुन्ना। तो अब ये जो मैं तो पूरा अदा करने में कर रही हूँ, ये मीम का गुन्ना है। ठीक है, और जो अलिफ की मद पे जो हम खींच रहे हैं वो अलग है। ठीक है, तो तू, तोमतु। अब ये ता लाम से जुड़ा है, तुल, काफ बाद मकुब, रॉ खड़ी जबर रॉ, ये तो आसान ही है, तुल कुब रॉ। ठीक है, तो अच्छा अब मुझे बताइए कि ये आपको अच्छे से समझ में आ गया कि अगर तजदीद, डबल तजदीद हो या तजदीद के साथ मद्दा आ रहा हो, या इसमें सारे रूल आ रहे हैं एक साथ। आपने जो जो सीखे हैं ना तजदीद वाले रूल, के तजदीद के साथ तजदीद आ जाना, तजदीद के साथ मद्दा का आ जाना, तजदीद के साथ जो है वो मद का आ जाना। ठीक है, इसमें सारे रूल है। तो अब मुझे बताएं, इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन है समझने की? नहीं, बस प्रैक्टिस की जरूरत हाँ इंशाल्लाह, तो ये वाला मैं है। अभी नहीं सुनूंगी, ये तो आपका अगली क्लास का लेसन है, मगर मैंने पूरा ही पढ़ा दिया है, रिकॉर्डिंग भी कर लिया इसकी। तो अगर किसी को स्टिल कोई कंफ्यूजन हो तो इंशाल्लाह रिकॉर्डिंग से सुन के फिर इसको अपनी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। बाकी आपका कायदा अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज खत्म हो गया। अब ये जो चीज है ना कायदे के अंदर, ये सिर्फ प्रैक्टिस है। चाहेंगे तो क्लास में, पिछली अगली क्लास में हम देख लेंगे, इसमें सारे रूल मिक्स होकर आ रहे हैं। अब कोई न्यू रूल अल्हम्दुलिल्लाह आपका बाकी नहीं है। तो अब इंशाल्लाह हम अगली क्लास से अपना कुरान स्टार्ट करेंगे। और बाकी जो हम कर रहे थे, नमाज, आपको नमाज का होमवर्क दिया था ना मैंने, नाउज़ुबिल्लाह और बिस्मिल्लाह की प्रैक्टिस जी। करने का। जी। अच्छा, इसके अलावा मैंने ना किताब निकाल के आज रखी थी, बहिश्ते वेदा वाली, एक सेकंड में कौन सी वाली है। चलिए आज इंशाल्लाह ये एक सामने आ गया है तो इसको ही देख लेते हैं। ठीक है, घर में मौत हो जाने का बयान। देखिए, हर एक को पता होना चाहिए, क्योंकि हम तो चीजें हैं ना वो ट्रेडिशन की वजह से कॉपी करके चल रहे होते हैं, हमको लगता है दूसरा ऐसा कर रहा है तो बस शायद ये ही दीन है। ठीक है, हमें सही दीन का पता होना चाहिए ना, कि मामलात को किस तरीके से देखना है, किस तरीके से लेके चलना है। अगर किसी के घर में मौत हो जाती है तो उसका बयान। ठीक है, मसला नंबर 1, जब आदमी मरने लगे तो उसे चित लिटा दो। ठीक है, अगर मरने लगे, ऐसा होता है ना बाज दफा, पेट में दर्द हो रहा है, बैठा हुआ है, या पैर पकड़ के बैठा हुआ है, सर पकड़ के बैठा हुआ है, अब बिल्कुल समझ में आ रहा है कि उसके मरने की हालत है। ठीक है, तो उसको चित लिटा दो, उसको सीधा लिटा दो, तो उसके पैर किबले की तरफ कर दो।
الحمدللہ پاکستان میں تو ان چیزوں کا بہت زیادہ اہتمام کیا جاتا ہے، لیکن کیونکہ باہر کے ملکوں میں جو رہتے ہیں وہ کبھی اتنا فریکوینٹ ان چیزوں کو دیکھتے نہیں ہیں. کسی کے پاس میت ہوتی ہے تو پھر آپ کو ڈائریکٹ مسجد ہی نارملی جانا پڑتا ہے، کیونکہ گھروں میں یہاں کوئی کسی کو بلاتا نہیں ہے. تو اس لیے آپ کو کم از کم یہ چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے، اور اپنے بچوں کو اپنی زندگی میں ان چیزوں کی نصیحت کر دیں. ٹھیک ہے. مجھے یاد ہے جب ہم اپنی ٹیچر سے پڑھا کرتے تھے تو ہماری ٹیچر کہتی تھی کچھ چیزیں زندگی کی ایسی ہیں جو ہم ڈرتے ہیں اس پہ بات کرنے کے لیے، ہمیں ایسا لگتا ہے زندگی کی لذت ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے. تو وہ جو زندگی کی لذت ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی ضروری ہے کہ اپنے آپ کو بالکل ڈپریشن سے بچانے کے لیے ہر ایک کے ساتھ ظاہر زندگی میں اپ اینڈ ڈاؤن معاملات ایسے چل رہے ہوتے ہیں کہ وہ بھی لائف کا حصہ ہے. میں یہ تو نہیں کہوں گی کہ وہ لائف کا حصہ نہیں ہے انسان کے. ہر انسان کی زندگی میں کچھ کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ ذرا تھوڑی نارمل سے ہٹی ہوئی ہوتی ہیں، لیکن وہ شاید اس لیے ہوتی ہیں کہ زندگی میں جو پریشانیاں ہیں وہ ہر وقت اس کے سر پہ حاوی نہ رہے، کیونکہ نہ پھر وہ عبادت کے قابل رہے گا، نہ اپنی فیملی کو سنبھالنے کے قابل رہے گا، نہ دوسری چیزوں کے قابل رہے گا. ٹھیک ہے. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ ہم اس پہ بات کرنا بھی پسند نہیں کرتے، اس وجہ سے بات کرنا پسند نہیں کرتے کہ ہماری زندگی کی لذت خراب ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی. یا بات کرنا چاہتے ہیں تو دوسرا کہتا ہے ارے کیا ہو گیا ہے، اس بارے میں کیوں بات کر رہی ہیں، بعد میں دیکھیں گے نا، ابھی کیا ایسا کچھ ہے فلاں کر کے چپ کرا دیتے ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں. ہم نے اپنے اپنے ٹیچر سے جب پڑھ رہے تھے اس زمانے میں سنا کہ اپنے بچوں کو ان چیزوں کی نصیحت کر دینی چاہیے اپنی زندگی میں. جیسے آپ کو اپنا اپنا جو بھی آپ کا پیچھے آپ ترکہ چھوڑ کے جا رہے ہیں نا، جو بھی آپ چیزیں چھوڑ کے جا رہے ہیں اس کا جس طرح سے بٹوارا ہوتا ہے، اس کی نصیحت ہوتی ہے. کیونکہ وہ تو قرآن میں سورہ نساء میں لکھا ہوا ہی ہے. یہ نہیں ہے کہ ہمارے ابا نے کہا تھا یہ اس کو دے دینا، اس کو دے دینا، اس کو دے دینا تو ہم نے اس حساب سے بانٹ دیا، یا اماں نے کہا تھا ایسے ایسے بانٹنا تو ہم نے بانٹ دیا. نہیں، اللہ نے سورہ نساء کے اندر پورا پورا رکوع دیا ہے جس میں پورا پورا بیان دیا ہے کہ کون سی چیز ماں باپ کے مرنے کے بعد یا کسی کے بھی مرنے کے بعد کس طرح سے تقسیم ہونی ہے. اگر ہم اس میں اپنی مرضی شامل کرتے ہیں نا کہ ہمیں وہ بچہ پسند ہے تو اس کو اتنا دے دیتے ہیں، یہ نہیں پسند ہے تو اس کو تھوڑا کم کر دیتے ہیں، تو یہ ہم اللہ کی شریعت کے ساتھ بہت زیادتی کرتے ہیں. ایک تو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے. ٹھیک ہے. ہمیشہ وہ سورہ نساء کا وہ پیج اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے. نہیں اگر پڑھنا سمجھنا آتا ہے تو کسی مفتی سے پوچھنا چاہیے کہ ہمارے گھر میں اتنا ترکہ پیچھے چھوٹا ہے اور اتنے فیملی ممبرز ہیں، وہ آپ کو بتائے گا کہ اس کا مال کا حساب کیسے ہوگا. اگر جس نے ذمہ داری لی اور اگر اس نے ذرا سا بھی اونچ نیچ کیا اس کے اندر اللہ کی شریعت کے حساب سے جو بٹنا تھا. بعض دفعہ ماں باپ بھی زیادتی کر جاتے ہیں کیونکہ ان کو دین کی علم ہی نہیں ہوتا. تو دین کا علم نہ ہونے کی وجہ سے وہ کہہ دیتے ہیں ارے میری فلاں بیٹی کو اتنا دے دینا، وہ گھر اس کے نام پر ہے تو اب اس کو کچھ نہیں دینا، تو یہ زیور اس کو دے دیا تھا تو اب اس کو کچھ نہیں دینا. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. چاہے اس کو 50 دفعہ بھی دے چکے تھے پہلے، جب ماں باپ مرے اس میں سے اس کا حصہ ویسے ہی جائے گا جیسے اللہ نے حکم دیا ہے سورہ نساء میں. اگر دینے والے نے کوئی کمی کوتاہی کی، کیونکہ دیکھیں شریعت پہلے ہے ماں باپ بعد میں ہے، اس بات کو ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا کہ شریعت پہلے ہے اور ماں باپ بعد میں ہے. ٹھیک ہے. ماں باپ کیا وصیت کر کے گئے ہیں وہ حکم بعد میں، پہلے اللہ کا حکم. پہلے سورہ نساء دیکھی جائے گی کہ اس میں اللہ نے کیا حکم فرمایا. اور اگر مرنے والا تو مر گیا، ٹھیک ہے، کچھ نصیحت بھی کر کے مر گیا، میرے وہ بیٹے کو میں نے یاد کر دیا تھا، اس کو تو کچھ دینا ہی نہیں، اس کو کچھ دینا ہی نہیں، اس کو اتنا دے دینا، اس کو ہم نے یہ دے دیا تھا اس لیے اس کو دینا ہی نہیں ہے، اور یہ گھر اس کے نام پر ہے اب باقی چیزوں میں سے بانٹ لینا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اب جس کے دیکھیں مرنے والا تو مر گیا، جس کے حصے میں وہ چیزیں آئی، ٹھیک ہے، فرض کریں میرے حصے میں آئی، ٹھیک ہے، میرے ماں باپ کا انتقال ہوا، میں بڑی تھی، میری ذمہ داری میں آیا، یا ہم 4 بہن بھائیوں کی ذمہ داری میں آیا، یا ہم 5 بہن بھائیوں کی ذمہ داری میں آیا کہ اب بھائی امی کا یا ابا کا ترکہ جو ہے اس میں سے ہمیں بانٹنا ہے. اب یہ زندہ رہنے والے انسان کی ذمہ داری ہے کہ وہ سورہ نساء کی آیتوں کا مطالعہ کرے. کسی امام سے نہیں، کیونکہ امام بعض دفعہ عالم یا مفتی نہیں ہوتا ہے. مفتیان اکرام جیسے ہم ماسٹرز کرتے ہیں نا تو اس کے بعد پی ایچ ڈی کی ڈگری ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ایسے ہی یہ جو وراثت ہے نا اس کے اندر بھی پورا مفتی بننے کے بعد وراثت کی ڈگری الگ لی جاتی ہے. وراثت کی جو اتنی باریکیاں ہیں کہ اس کو الگ پڑھا اور سیکھا جاتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ایک کلالہ کا قصہ آیا.
एक कलाला का केस आया, ठीक है। कलाला कहते हैं उसको जिसके ना ऊपर कोई था फैमिली मेंबर, ना नीचे कोई था, लाइक उसके ना बच्चे, ना बीवी, ना कोई, और ऊपर उसके ना माँ बाप, ना बहन भाई, कोई भी नहीं। एक समझिए यतीम टाइप का इंसान, जिसके ना आगे कोई ना पीछे कोई। उसको कहते हैं कुरान की जबान में कलाला। जब आप सूरह निसा पढ़ेंगे ना, आपको वो लफ्ज नजर आएगा, कलाला। तो ये जो कलाला होते हैं ना, इसका कोई केस आ गया हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के जमाने में। तो वो लोग इतना डरते थे, अल्लाह का इतना खौफ था उनके अंदर, चाहते तो बोल देते अरे ये तो आदमी का आगे पीछे कोई है ही नहीं, इसकी जायदाद तो इस तरह से बांट लो, सही है। इतना डरते थे सहाबा इकराम। हमारे अंदर तो वो डर नहीं है ना, हमारे अंदर वो अल्लाह का खौफ ही नहीं है। तो उन्होंने कहा परेशान होके कि काश मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस मसले को सीख लिया होता, और आज मुझे ये मुश्किल ना आती। जबकि वो फकीह थे, हर चीज का वो फैसला देने के इख्तियार में होते थे, फकीह थे। वो फकीह का जो दर्जा होता है ना, वो मुफ्ती से भी ऊपर होता है। वो फकीह थे हालांकि, लेकिन कहते हैं कि काश मैं ये मसला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीख लेता। फिर वो कहते हैं कि मैं इस मामले में अपनी कोई राय नहीं देना चाहता, ऐसा करो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु के ज़माने में, जो मुझसे पहले गुजरे हैं, कलाला का जो भी केस आया था और उन्होंने जिस तरीके से भी उसको हल किया था, बस इसको भी उसी तरह हल कर दो। कोई अपनी राय उसमें शामिल नहीं की, 1 इंच की भी। क्यों? क्योंकि कुरान के अंदर ये बात लिखी हुई है कि अगर जायदाद या विरासत को गलत तरीके से बांटा गया, या जो अल्लाह ने हुक्म दिया उस तरीके से नहीं बांटा गया, या किसी की वसीयत को छुपाया गया, या अल्लाह के अहकाम को छुपाया गया, तो ऐसा है जैसे उस इंसान ने अपने पेट के अंदर आग भरी हो। वो पैसा या वो जेवर या वो माल जो उसके हिस्से में आया है ना, वो उसको कोई नफा नहीं देगा। वो बिल्कुल उसके लिए ऐसा है जैसे उसने अपने पेट में आग भरी हो। ये कुरान के अल्फाज हैं कि उसने अपने पेट में आग भरी हो। इतना शदीद इंसान को डरना चाहिए विरासत के मामले में, एक लफ्ज भी अपने पास से बोलने के लिए। और हम अपने अगर आगे पीछे खानदानों में देखें तो ये लड़ाई, ये झगड़े, ये बातें इतनी, और हर आदमी बढ़ बढ़ के बोलता है जैसे पूरा दीन का इल्म उसके पास है, सब कुछ उसी को पता है। तो अगर हमसे कभी ज्यादती वाले हिस्से में कुछ भी आया है जो कुरान के हिसाब से नहीं बनता, तो हमें चाहिए हम अपनी जिंदगी में उसको लौटा के फारिग हो जाएं, ताकि हम उस आयत के जुमर में ना आ जाएं कि हमने अपने पेट के अंदर उस आग को भरा है। तो ये चीजें भी मौत वाले घर के अंदर इंसान को जानना जरूरी है, इसलिए मैंने इसको भी यहाँ पे बयान कर दिया, ठीक है। और बहुत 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 जरूरी मामला है। ये विरासत की जितनी गड़बड़ है ना, ये बहुत जरूरी मामला है, ठीक है। इसके ऊपर बहुत ध्यान दिया करें, अपने बच्चों को अपनी जिंदगी में बता दें कि मेरा पीछे तरका जो भी छूटेगा वो कुरान के हिसाब से बटेगा, मेरे कहने से, अब्बा के कहने से या किसी की पसंद से नहीं बटेगा। वो जो कुरान के अंदर जो भी अल्लाह ने हिसाब लिखा है उस हिसाब से उसे बांट देना। और आपको ये भी पता होना चाहिए इस जिमन में कि अगर आप किसी को, अपनी बेटी को या बेटे को कुछ देना चाह रहे हैं, या अगर किसी को कुछ देना चाह रहे हैं अपनी अपने हिस्से में से, तो उसका भी एक अमाउंट है। कुछ है शायद एक तिहाई से ज्यादा नहीं दे सकते, या कुछ है कि जो आप नहीं दे सकते, और वो भी आप उसको दे सकते हैं जो विरासत में ऑलरेडी हिस्सेदार नहीं है। जिसका ऑलरेडी विरासत में हिस्सा है, जिसको ऑलरेडी हिस्सा मिलने वाला है, उसको आप वो वसीयत भी नहीं कर सकते हैं। तो ये चीजें ना बहुत बारीक चीजें हैं, इसको अपनी जिंदगी में जरूर जाने। किसी की मौत का वक्त का कुछ पता नहीं है, क्योंकि अगर आप खामोशी से निकल जाएंगे और ये आपके हिस्से का काम आप नहीं करके जाएंगे, तो यकीनन पीछे औलादों में फितना फैलेगा, और उस फितने के कहीं ना कहीं आप भी जिम्मेदार होंगे। ना गलत वसीयत बना के जाएं जो अल्लाह की शरीयत के मुताबिक ना हो, और ना बच्चों को बिल्कुल ला इल्म छोड़ के जाएं कि बच्चे आपस में ही झगड़ना शुरू कर दें। क्योंकि ये पहले के जमाने के लोगों की ला इल्मी थी, क्योंकि उनकी उनकी दीन की नॉलेज इतनी कम थी, शरीयत के बारे में पता नहीं होता था। तो आहिस्ता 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 कल्चर हावी आ गया, और जब कल्चर हावी आ गया तो वो अपने ही दिमाग से सोच सोच के फैसले करने लग गए। लेकिन जब हम दीन को पढ़ते हैं, सीखते हैं, तो हमें बहुत सारी चीज़ों का पता चलता है कि यहाँ यहाँ ये गलतियां हैं जो अपनी जिंदगी में ठीक करने वाली है। चाहे 1 रुपया भी छोड़ के जा रहे हैं ना, तो उसके लिए भी ऐसे वसीयत करके जाएं कि इसको अल्लाह की शरीयत के अहकाम से के साथ बांटना। कोई आपके नज़र में कोई ऐसा मुफ्ती जो वाकई बहुत दयानतदार हो, देखिए मुफ्ती भी बहुत किस्म के मिल जाते हैं, आलिम भी बहुत किस्म के मिल जाते हैं, वो जिसकी जिंदगी वाकई शरीयत के हिसाब से हो, उसूलों का पाबंद हो, उससे जाके
مشورہ کر کے, کیونکہ ظاہر ہے قرآن ہر ایک نے پڑھا سیکھا سمجھا نہیں ہے, تو اس وقت اس سے جا کے اور پھر جو جیسا وہ بتائے اس حساب سے بانٹ دینا, ٹھیک ہے. اور ان سے کہہ دینا کہ قیامت کے دن میں بری ذمہ ہوں, کہ میں نے, جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا نا کہ میں نے اللہ کا دین, آخری خطبے میں کیا کہا تھا, میں نے اللہ کا دین تم تک پہنچا دیا, اب اس بات پہ گواہ رہنا قیامت کے دن کہ میں نے پہنچا دیا. تو ایسے ہی وراثت کا معاملہ ہے کہ اپنے بچوں کے سامنے بیٹھ کے کہنا ضروری ہے, ان کو بٹھا کے کسی دن کہ آج میں اس بارے میں بات کرنا چاہ رہی ہوں, یہ میری نصیحتیں ہیں, ایک کاغذ پہ لکھیں, اس کو کسی ایسی جگہ رکھیں کہ بچے, بعض لوگ ہوتا ہے وہ زمزم میں اپنا بھگا کے رکھتے ہیں اپنا اپنا جو یہ ہوتا ہے نا کفن, اور کہ ہمیں غسل دینے کے بعد یہی کفن پہنانا کیونکہ زمزم میں بھیگا, بہت سے لوگ کرتے ہیں ایسا. ایسے ہی وراثت آپ کی تقسیم کا جو پرچہ ہے نا وہ لکھا ہوا ہونا چاہیے. جس جگہ آپ زکوٰۃ کا حساب کرتے ہیں نا, جو کاپی بنی ہوئی, کیونکہ اسلام کے اندر ہے کہ کاپی بنا کے لکھ کے حساب کرو, میں تو سمجھتی ہوں اسی کاپی کے اندر اس پرچے کو رکھنا چاہیے, تاکہ جب وہ انتقال ہو اور وہ چیزیں کھلے, جہاں آپ کا زیور رکھا ہے, جہاں آپ کی وہ کاپی رکھی ہے, تو سب کی نظر میں سب سے پہلے وہ پرچہ آ جائے. یہ سب سے اچھا طریقہ ہے. اور یہ سب چیزیں ایسی ہیں جو اپنے بچوں کو اپنی زندگی میں نصیحت کر کے جانے والی ہے. اچھا, اس کے پیر قبلے کی طرف کر دو اور سر اونچا کر دو کہ منہ قبلے کی طرف ہو جائے, اور اس کے پاس بیٹھ کر زور زور سے کلمہ پڑھو تاکہ تم کو پڑھتے سن کر خود بھی کلمہ پڑھنے لگے, اور اس کو کلمے پڑھنے کا حکم نہ کرو. ٹھیک ہے, بعض دفعہ ہوتا ہے ارے کلمہ پڑھ لو کلمہ پڑھ لو, اتنی تکلیف ہے, باقاعدہ اس کی دعا ہے. اور اس دعا کو نا اپنی اپنی نماز کی جو دعائیں ہیں جو ہاتھ اٹھا کے نماز کے بعد مانگتے ہیں, ویسے اس میں شامل رکھا کریں. اللہم انی غمرات الموت و سکرات الموت, یا اللہ مجھے موت کی سختیوں اور بے ہوشیوں سے حفاظت میں رکھ. کہتے ہیں وہ اتنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ وہ وقت اتنا مشکل تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو بولا کہ یہ وقت اتنا مشکل ہے, تو میرے پہ اتنا مشکل ہے تو میری امت پہ کتنا مشکل ہوگا. کیونکہ اللہ اس وقت ایسی وہ طاقت چھین لیتے ہیں کہ انسان اس تکلیف کو بیان کر سکے, اس کی زبان کام کرنا چھوڑ چکی ہوتی ہے, وہ نہیں بیان کرنے کے قابل ہوتا, تو وہ بیان نہیں کر سکتا اپنی تکلیف کو. لیکن کہتے ہیں یہ ایسی شدید تکلیف ہے کہ اس کو انسان جس پہ گزرتی ہے وہی محسوس کر سکتا ہے. تو ایسی تکلیف کے حالت میں اگر آپ کسی سے کہیں کہ کلمہ پڑھو کلمہ پڑھو کلمہ پڑھو, اور وہ کہیں کوئی کفریہ کلمہ کہہ دے تکلیف کی وجہ سے کہ جاؤ میں نہیں پڑھتا, جاؤ مجھے نہیں پڑھنا ہے, کیوں مجھے اس طرح سے بول رہا ہے, تو وہ کچھ بھی بول سکتا ہے نا. تو اس لیے حکم ہے کہ کلمہ پڑھنے کا حکم نہیں دو. وہ اتنی تکلیف میں ہوتا ہے کہ تم خود آواز کے ساتھ پڑھو تاکہ وہ پیچھے سے دہرا لے, لیکن تم اس کو حکم نہیں دو کہ تم کلمہ پڑھو کلمہ پڑھو کلمہ پڑھو. یہ بہت بڑی مطلب لا علمی ہے, جہالت ہے, کہ لوگوں کو کیونکہ دین کا نہیں پتا ہوتا, تو ہر آدمی اس وقت آگے بڑھ کے اپنے طریقے سے چیزوں کو ہینڈل کرنے کی کوشش کرنے لگتا ہے. تو انسان کو پتا ہونا چاہیے کہ کیا کیا اللہ نے شریعت میں ہمیں بیان کیا ہے کہ ہمیں ان چیزوں کو کس طریقے سے ہینڈل کرنا ہے. ٹھیک ہے, یہ چیز ہو گئی. اچھا, کیونکہ اچھا وہ دعا جو ہے اللہم انی علی غمرات الموت و سکرات الموت, اس کو گوگل پہ آپ ٹائپ کریں گے نا تو وہ آپ کو مل جائے گی. اس کو ضرور پڑھا کرے, کیونکہ دیکھیں اس ٹائم پہ تو انسان اتنے ہوشوں میں ہوگا ہی نہیں کہ وہ کچھ مانگے اپنے لیے. تو یہ تو آپ کی صحت کے دنوں میں ہی مانگنے والی دعائیں ہیں نا, کہ انسان اپنی صحت کے دنوں میں ہی, ایک تو اللہم انس وحشتی فی قبری, کہ اللہ جب پہلی رات مجھے قبر میں ڈالا جائے تو قبر کی وحشت سے مجھے محفوظ رکھنا, اتنا اندھیرا ہوگا اتنی وحشت ہوگی. کہ کہتے ہیں یہ دعا بھی ظاہر ہے ایسی دعا ہے کہ آپ قبر میں جانے کے بعد تو نہیں مانگیں گے, اپنی زندگی میں اس کو مانگنا ہے. اور اسی طریقے سے یہ والی دعا بھی ٹھیک. اس کو کلمہ پڑھنے کا حکم نہ کرو کیونکہ وہ وقت بڑا مشکل ہے, نامعلوم اس کے منہ سے کیا نکل جائے. یہ ایک مسئلہ ہے کیا, ٹھیک ہے, کہ اس مرنے والے کو چت ہٹا دو, اس کے پیر قبلے کی طرف کر دو, سر کو اونچا کر دو, منہ قبلے کی طرف کر دو, اور زور زور سے کلمہ پڑھنے لگو. مگر کلمہ پڑھو لیکن کلمہ پڑھنے کو نہ کہو. ٹھیک ہے. مسئلہ نمبر 2, جب وہ ایک دفعہ کلمہ پڑھ لے تو چپ رہو, اور کوشش نہ کرو کہ برابر کلمہ جاری رہے. اب یہ نہیں کہ اس نے ایک دفعہ کلمہ پڑھ لیا تو پڑھتے رہیں پڑھتے رہیں پڑھتے رہیں پڑھتے رہیں پڑھتے رہیں, ان کو بار بار بولی جا رہے ہیں بولی جا رہے ہیں بولی جا رہے ہیں. دیکھیں ہم سورہ یاسین بھی جو پڑھتے ہیں نا, آخری جو ہے وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ پہ جا کے ختم ہوتی ہے نا, میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ دیکھیں یہ سورہ یاسین جو ہے نا وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ پہ جو ختم ہوتی ہے, وہ کیوں ختم ہوتی ہے وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ پہ, کہ اے اللہ ہمیں آپ ہی کی طرف لوٹ کے جانا ہے. تو کتنا وہ انسان کا نا, اگر آپ اس کو آنکھ بند کر کے تصور کریں نا, تو وہ انسان کے دنیا سے تعلق ختم ہونے
اور برزخ سے تعلق شروع ہونے والا وقت ہے. کتنا خطرناک وقت ہے نا کہ یہاں سے تعلق ٹوٹ رہا ہے اور اب برزخ سے تعلق اس کا جوڑ رہا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اب وہ وقت ویلائی تو جاؤں ان کے جو اللہ کی طرف لوٹ جانے والا وقت ہے اس کے اندر اگر وہ اب وہ اس کا ٹرانزیشن کا وقت ہے. اب وہ اس کا اس دنیا کو چھوڑنے کا وقت ہے, برزخ کی طرف جانے کا وقت ہے. تو بہتر کیا ہے؟ بہتر یہ ہے کہ اگر اس نے ایک دفعہ کلمہ پڑھ لیا ہے تو اب چپ ہو جاؤ, تو بار بار اس کو ڈسٹرب نہیں کرو. کیونکہ دیکھیں بعض لوگوں کا نا زندگی میں جو رجحان رہا ہوتا ہے نا, بینک بیلنس جمع کرنے کا, جائیدادیں بنانے کا, چیزیں جوڑنے جمع کرنے کا, تو بعضوں کی موت کا وقت ایسا ہوتا ہے ان کا دھیان اللہ کی طرف ہوتا ہی نہیں ہے. ان کا دھیان اسی چیز میں ہی ہوتا ہے, ان کے کاغذات, ان کے پیسے, ان کا زیور, ان کی یہ, ان کی وہ. اور جبکہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ اب برزخ میں جانے کا وقت شروع ہو رہا ہے, دنیا کی طرف سے اپنے دھیان کو ہٹاؤ اور اب ادھر کی طرف تمہیں جانا ہے, ادھر ہی کی فکر تمہیں کرنا ہے, ادھر ہی کا تمہیں سوچنا شروع کرنا ہے. اب اس میں اگر دنیا کی باتیں ہونے لگیں گی تو اس کا یہ والا فوکس تو ہٹ جائے گا. یہ والا فوکس ہٹ جائے گا کہ میں اب اپنے آپ کو اپنے ذہن کو تیار کروں کہ بس اب میں جا رہا ہوں, نہ کہ میں پلٹ پلٹ کے لوگ آواز لگائیں اور دنیا کی طرف کھینچا. ارے بعض دفعہ ہوتا ہے, ارے فلاں آیا ہے اس کو دیکھ لو, فلاں سے مل لو, وہ دیکھیں وہ آپ کو آواز لگا رہا ہے. آپ جذباتی ہو جاتے ہیں نا, ماں باپ کو آپ جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں اپنی زندگی میں, تو آپ کو بہن بھائیوں کو جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں, کسی قریبی عزیز اقارب کو جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں, ایک تکلیف والا موقع ہے, رائٹ. تو اس کے اندر اب آپ نے صبر تحمل کے ساتھ کیسے مظاہرہ کرنا ہے. یہ نہیں ارے فلاں بیٹی آ گئی, اس سے تو مل لیں, آنکھیں تو کھولیں, دیکھیں تو صحیح. آپ نے سوچنا ہے نہیں, ان کا جانے کا وقت آ گیا, اب ان کا دنیا سے تعلق کٹنے کا وقت آ گیا. اب ان کو جوڑنا نہیں ہے دوبارہ دوبارہ دنیا کے لوگوں کے ساتھ, بس جڑ گئے جتنا جڑنا تھا 50 سال کی عمر میں, 60 سال کی عمر میں, 70 سال کی عمر میں. اب جو کرنا تھا وہ کر گزرے ہیں. مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے جب ہم اپنی تفسیر میں یہ سب چیزیں پڑھ رہے تھے تو ہماری ٹیچر نے بتایا تھا, صرف ایک واقعہ میں نے اپنی زندگی میں ایسا دیکھا ہمارے ان کے سسر کا, کہ وہ کہنے لگیں کہ اچھے خاصے تھے, ٹھیک ٹھاک تھے, ڈاکٹر کے پاس گئے اور ڈاکٹر نے ان کو کہا کہ آپ کے پاس سب ٹائم ہی نہیں ہے. کوئی ایسی بیماری ہو گئی تھی کہ ڈاکٹر نے کہا ہارڈلی آپ 3 سے 4 5 دن زندہ رہنے والے ہیں. تو انہوں نے کچھ جواب نہیں دیا. گھر واپس آئے. گھر واپس آنے کے بعد اپنے کمرے میں اپنا قرآن لے کے لیٹ گئے, بستر کے اندر اپنی تسبیح لے کے لیٹ گئے. پڑھتے رہے پڑھتے رہے پڑھتے رہے پڑھتے رہے. تو کوئی بیٹا آیا, اس نے آ کے کچھ کہا, تو کہنے لگے مجھے جو نصیحتیں کرنی تھی میں نے اپنی زندگی میں کر دی, مجھے جو سمجھانا تھا جب میں صحیح تھا میں نے سمجھا لیا. یہ وقت تو اب میرے اللہ کی طرف لوٹنے کا شروع ہو گیا ہے. اب میں نے جو کرنا تھا اپنی زندگی میں سب کر دیا ہے. اب مجھ سے بات مت کرو. اب یہ 3 4 5 دن جو بھی اللہ نے مجھے دیے ہیں, یہ مجھے صرف اللہ کے ساتھ اب اپنا کنیکشن بنانے دو, کیونکہ اب مجھے برزخ کی تیاری کرنی ہے. یعنی ہم نے 4 5 دن دیکھا ہی نہیں ان کو کسی سے بات کرتے ہوئے. اور کوئی اور ہوتا تو وہ فائل کہاں رکھی ہے, یہ پیسہ کہاں رکھا ہے, وہ جائیداد کہاں رکھی ہوئی ہے. تو یہ کام آپ کو اپنے ہوش و حواس میں اپنی زندگی میں کر ڈالنے کا ہے, مگر ہم اس ٹاپک پہ بات ہی نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے, یا کرتے ہیں تو بچے چپ کرا دیتے ہیں یا کوئی اور چپ کرا دیتا ہے. تو وہ ٹائم اپنا فارغ رکھنا ہے, وہ ٹائم اپنا اللہ کے لیے فارغ رکھنا ہے. ٹھیک ہے. تو اگر اس نے ایک دفعہ کلمہ پڑھ لیا تو کوشش کرو کہ برابر کلمہ جاری کہ کوشش نہ کرو کہ وہ پڑھتا ہی رہے کلمے پہ. ٹھیک ہے. اور پڑھتے پڑھتے اس کا دم نکلے, یہ کوئی ضروری نہیں ہے. ضروری کیا چیز ہے کہ جب اس نے کلمہ پڑھ لیا تو اب اس کے بعد کوئی دنیاوی بات نہ کرے گا. ٹھیک ہے. تو اب اس کو اگر وہ خاموش ہو گیا ہے, آخری دفعہ کلمہ پڑھ لیا, بے شک آج پڑھا تھا اور موت کل ہوئی ہے اس کی, مگر اس نے بیچ میں کوئی دنیاوی بات نہیں کری, کافی ہے اس کے لیے, اللہ نے اس کی گواہی لکھ لی. ٹھیک ہے. اور پڑھتے پڑھتے دم نکلی, کیونکہ مطلب تو فقط اتنا ہے کہ سب سے آخری بات جو اس کے منہ سے نکلے وہ کلمہ ہونی چاہیے. اس کی ضرورت نہیں کہ دم ٹوٹنے تک ہی وہ کلمہ پڑھتا رہے, یہ بہت ضروری چیز ہے. ٹھیک ہے. ہاں اگر کلمہ پڑھ لینے کے بعد کوئی دنیا کی بات چیت کرے, کوئی آ گیا, کسی نے سلام دعا کی, کوئی ایسی بات ہوئی اور اس نے کچھ کر لیا, تو پھر ایک دفعہ کلمہ پڑھا دو. لیکن دیکھیں پھر وہی والی بات کہ وہ اس وقت اتنی تکلیف میں ہوگا کہ ایسا کوشش ہی نہیں کرو کہ اس کو دنیا کی طرف اس کا دوبارہ دوبارہ دھیان لگا. اور یہ کب آپ کر سکتے ہیں ان چیزوں پہ عمل؟ جب آپ کو خود دین کی سمجھ صحیح سے ہو, اور دین کی سمجھ صحیح سے ہونے کے بعد آپ نے کلمہ پڑھا دیا. اب جو لوگ آ رہے ہیں کہیں کہ بس آپ ان کے لیے دعا کریں, بس آپ ان کے لیے دعا کریں, ان سے بات نہ کریں. نہ کہ ارے فلاں آیا, فلاں ملنے آیا, دیکھیں تو صحیح, کھولے تو صحیح آنکھیں, اس سے بات تو کریں. نارملی ہمارے پاس ایسے ہی ہوتا ہے نا, سب جذباتی ہو جاتے ہیں. جب وہ پڑھ لے تو پھر چپ رہو. مسئلہ نمبر 3, جب سانس اکھڑ جائے اور جلدی جلدی چلنے لگے اور ٹانگیں ڈھیلی پڑ جائیں
कि खड़ी ना हो सकें और नाक टेढ़ी हो जाए और तन पट्टी बैठ जाए तो समझो कि मौत आ गई है। ठीक है, ये कुछ साइंस हैं जो बता रहे हैं कि कब मौत वाकई होना शुरू हो जाती है। इस वक्त कलमा जोर जोर से पढ़ना शुरू कर दो। जब आपको पता है कि बिल्कुल नज़ा की हालत शुरू हो गई है, तो फिर आप खुद ही जोर जोर से, पहले तो आहिस्ता आहिस्ता पढ़ रहे थे ना कि पता नहीं अभी कितना टाइम है, बादों की नज़ा का आलम कितना लंबा चलता है। अल्लाह से बहुत पनाह मांगनी चाहिए कि नज़ा का आलम भी इतना लंबा ना हो कि इंसान बर्दाश्त के उस पता नहीं किस इम्तिहान से वो गुजर रहा होता है। तो अल्लाह से दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह बस आसान मौत देना, आसान कलमे वाली मौत नसीब करना। सूरह यासीन पढ़ने से मौत की सख्ती कम हो जाती है। उसके सरहाने या और कहीं उसके पास बैठकर पढ़ दो, या फिर या किसी से पढ़वा दो। ठीक है, एक मसला क्या है कि सूरह यासीन अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों के पास ये सब एहतमाम होते हैं, इल्ला ये कि कोई हॉस्पिटल में हो और कमरे में बिल्कुल इजाजत ही ना हो क्योंकि वो आईसीयू में हो। लेकिन अगर घर में है, वार्ड में है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने देखा है कि सूरह यासीन का, अल्लाह का शुक्र है कि दीन का बहुत ज्यादा इल्म नहीं होने के बावजूद भी ये चीजें हमारे उसमें है। लेकिन आजकल के जो बच्चे हैं, क्योंकि उनके कुरान खुलते ही नहीं हैं, उनको कुरान खोलने का पढ़ने का टाइम ही नहीं है, तो ये चीज फिर आपने उनको कम अज कम अपनी जिंदगी में उनकी सूरह यासीन की जो तजवीद है वो तो जरूर सही करवाएं, क्योंकि वो पढ़ें और उस पढ़ने का कोई फायदा भी ना हो, ऐसा ना करें। बहुत से लोग ऐसे हैं जो इनको तजवीद से कुरान पढ़ना उन्होंने अपनी जिंदगी का अहम तरीन मकसद ही नहीं उसको समझा या बनाया। तो फिर कम से कम सूरह यासीन तो पढ़नी आनी चाहिए। ठीक है, इस वक्त कोई ऐसी बात ना करो कि उसका दिल दुनिया की तरफ माइल हो जाए, क्योंकि ये वक्त दुनिया से जुदाई और अल्लाह ताला की दरगाह में हाजिरी का वक्त है। ऐसे काम करो और ऐसी बात करो कि दुनिया से दिल फिर कर अल्लाह ताला की तरफ माइल हो जाए, कि मुर्दे की खैर ख्वाही इसी में है। ठीक है, ये तो मैंने आपको बताया कि अब जाहिर है उसका आखिरी वक्त चल रहा है, अब वो उसका दुनिया से ताल्लुक खत्म हो रहा है, बरज़ख से जुड़ रहा है, कब्र में जाने की तैयारी है। तो उससे ज्यादा दुनिया की बात नहीं करो, बस अब उसका वक्त आ गया इस दुनिया को छोड़ के जाने का। ऐसे वक्त बाल बच्चों को सामने लाना और कोई जिससे उसको ज्यादा मोहब्बत थी उसे सामने लाना और ऐसी बातें करना कि उसका दिल उसकी तरफ मुतवज्जो हो जाए और उनकी मोहब्बत उसके दिल में समा जाए, बड़ी बुरी बात है। ठीक है, क्योंकि अब उसका ताल्लुक दुनिया से खत्म का हो रहा है। अब आप जबरदस्ती उसको दुनिया के साथ जोड़ते जाएं। देखें, मुझे याद आया, सूरह नाजियात जो है ना, तीसरे पारे की दूसरी सूरह, वन्नाजियाति बिस्मिल्लाह, वन्नाजियाति गरक़ा वन्नाशिताति नश्ता वस्साबिहाति सबहा फस्साबिक़ाति सबका फलमुदब्बिराति अमरा। ये जो 5 आयतें हैं इसके अंदर बयान है कि किस तरीके से फरिश्ते आते हैं और किस तरीके से रूह को लेके जाते हैं। तो ये जो बता रहे हैं ना वन्नाजियाति, इसमें बता रहे हैं कि ये जो फरिश्ते हैं ना वो तैरते हुए आते हैं और इंसान के जिस्म के अंदर घुस जाते हैं और घुस के फिर वो रूह को खींच के ले जाने की कोशिश करते हैं। तो होता क्या है कि जब वो रूह को लेने के लिए आते हैं तो जिन रूहों का मामला दुनिया से इतना जुड़ा हुआ होता है कि बस वो कभी मौत का सोचते ही नहीं है, तसव्वुर ही नहीं करते, उनको जाने का ख्याल ही नहीं होता, उनका दिल हर दुनिया की चीज के अंदर अटका हुआ है, चाहे औलाद ही क्यों ना हो। हर जगह जगह कुरान में लिखा है अल माल वल बनून जीनतुल हयातिद दुन्या वल बाकियातुस सालिहातु इंद रब्बिका। तो कि दुनिया की जीनतों में से एक जीनत है अलमाल वल बनून, बेटे बेटियां, माल, ये दुनिया की जीनतों में से एक जीनत बनाइए। इससे इतना दिल मत अटका के रखो। हमारा माओ का, हम कहते हैं माँ का दिल है, माँ का दिल है, माँ का दिल है, माँ का दिल है, लेकिन अल्लाह के शरीयत से ऊपर नहीं है। ठीक है, अल्लाह की शरीयत से ऊपर नहीं है। तो हम बाज़ दफा माल में या औलाद में, जैसे कुरान में लिखा है, इतना दिल अटका लेते हैं, इतना दिल अटका लेते हैं कि उसमें अल्लाह की शरीयत भी कभी कभी आगे पीछे होना शुरू हो जाती है। ठीक है, तो हमें इन चीज़ों का बहुत ख्याल रखना है, क्योंकि हाँ मैं आपको बता रही थी कि जब फरिश्ते जाते हैं ना जिस्म के अंदर रूह निकालने के लिए, तो जिसका ध्यान दुनिया में लगा हुआ होता है ना, जिसका ध्यान दुनिया में लगा हुआ है, उसकी रूह क्या करती है, भागना शुरू कर देती है। जैसे खून रवा दौड़ रहा है ना जिस्म के अंदर, ऐसे वो खून के साथ भागना शुरू कर देती है, छुपती है, वो इधर उधर इधर उधर छुपती है। और फरिश्ते उसको ढूंढ ढूंढ के एक एक कोने से खींच खींच के निकालते हैं, क्योंकि फरिश्तों को उसको ढूंढना पड़ता है, खींचना पड़ता है। कहते हैं उसकी तकलीफ ऐसी तकलीफ होती है जैसे आपने किसी बकरे के ऊपर
جو ہے وہ کسی کپڑے کو جیسے آپ نے کسی خاردار جھاڑیوں میں ڈال دیا ہو اور پھر آپ کھینچیں، یا آپ نے کسی بکرے کی کھال اتار دی ہے، جو تکلیف اس بکرے کو ہوگی، یا وہ جو کپڑا جو کسی جھاڑیوں میں اٹک گیا ہے پھر آپ اس کو کھینچ کے نکالیں گے، پھٹا وہ نکلے گا، ایسی تکلیف ہوتی ہے ایسے انسان کو جس کا دل روح نکلنے کے ٹائم دنیا میں اٹکایا جاتا ہے۔ اللہ حفاظت میں رکھے ہم سب کو۔ اور کہتے ہیں جس کی روح تیار ہوتی ہے اللہ سے ملاقات کے لیے، ٹھیک ہے، چاہے وہ دنیا میں، دیکھیں ہر آدمی کچھ نہ کچھ ایسے غلط کاموں میں ہوتا ہے یا کچھ نہ کچھ ایسے کاموں کے اندر ہوتا ہے، اللہ سے معافی مانگتا رہے اور اللہ سے استغفار کرتا رہے، اللہ کی طرف اپنی لو کو لگا کے رکھے، لیکن اپنی موت کے لیے بالکل تیار رہے۔ جو انسان اپنی موت کے لیے تیار رہتا ہے، اس کی روح لینے جب فرشتے آتے ہیں تو روح ہی کہتی ہے کہ میں تو تیار بیٹھا تھا تمہارے ساتھ جانے کے لیے، تو تم مجھے لے کے چلو۔ وہ کہیں نہیں چھپتی جسم کے اندر۔ جب وہ کہیں نہیں چھپتی جسم کے اندر تو فرشتے اس کو بہت آرام سے نکال کے لے کے جاتے ہیں، اور اس میں لکھا ہے کہ کتنی آرام سے نکال کے لے کے جاتے ہیں، جیسے کسی مشکیزے کے اندر پانی ہو اور ایک قطرہ اس کے اندر مشکیزے سے باہر ٹپک جائے، اتنی آسانی سے ایسے لوگوں کی روحیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ لے کر جاتے ہیں۔ تو ہر انسان اپنا محاسبہ خود کرے کہ اس کا دھیان کن چیزوں میں زیادہ رہتا ہے، کن چیزوں میں اٹکا رہتا ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں گھر بناؤ، چیزیں جوڑو، اور ہر چیز بناؤ، لیکن اس ہر چیز کے ساتھ دل کو مت اٹکاؤ۔ خراب ہونے لگے تو تکلیف ہو رہی ہے، رے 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 یہاں نشان پڑ گیا، وہاں نشان پڑ گیا، یہ خراب ہو گیا، وہ خراب ہو گیا۔ یہ والی جو فطرت ہے نا، یہ فطرت بتاتی ہے کہ دماغ جو ہے وہ کہاں اٹکا ہوا ہے، دنیا کی چیزوں کے اندر اٹکا ہوا ہے۔ اور اگر کوئی چیز خراب ہو رہی ہے اس کو صحیح کر لیں، لیکن اس کے ساتھ اتنا معاملہ نہ کریں کہ اب دلی اس کے اندر اٹکا ہوا ہے، دلی اس کے اندر اٹکا ہوا ہے کہ خراب ہو جائے تو بس اس کا صدمہ ہی نہیں جا رہا ہے کہ میری یہ چیز خراب ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو کہتے ہیں نا، مال جو ہوتا ہے نا، پیسہ جو ہوتا ہے اس کو جیب میں رکھیں، لیکن وہ جیب تک ہی رہنا چاہیے، وہ دل تک نہیں جانا چاہیے۔ اگر وہ دل تک جانا شروع ہو گیا نا، چاہے وہ اولاد کی محبت ہو چاہے مال کی محبت ہو، تو وہ جو دل تک جانا شروع ہو جاتا ہے نا، وہ بہت خطرناک ہوتا ہے۔ ان کے لیے کریں ضرور، لیکن اپنے معاملات کو چھوڑ کر اللہ کی شریعت کو چھوڑ کر ان کے ساتھ نہ کریں، کیونکہ انہوں نے بھی قبر کے اندر اتار کے چلے جانا ہے، ساتھ آ کے بیٹھنا نہیں ہے۔ تو اتنا ہی معاملہ ان کے ساتھ رکھیں جتنا آپ افورڈ کر سکیں، انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ اور دنیا کی محبت لے کر رخصت ہوئی تو نعوذ باللہ بری موت مری، ٹھیک ہے۔ ان کی محبت دل میں سما جائے بری بات ہے، دنیا کی محبت لے کر رخصت ہوئی تو نعوذ باللہ بری موت ہے، ٹھیک ہے۔ بتا رہے ہیں کہ اگر آپ دنیا کی محبت لے کر مرتے ہیں تو بری موت ہی مرے نا۔ مرتے وقت اگر اس کے منہ سے خدا نہ خواستہ کفر کی کوئی بات نکلے تو اس کا خیال نہ کرو، نہ اس کا چرچا کرو، بلکہ یہ سمجھو کہ موت کی سختی سے عقل ٹھکانے نہیں رہی۔ بعض دفعہ ہوتے ہیں نا، ارے اس نے تو مرنے کے ٹائم یہ کہہ دیا، وہ کہہ دیا، اب ایک کو بتا رہے ہیں، دوسرے کو بتا رہے ہیں، تیسرے کو بتا رہے ہیں، تو یہ جو بتانے والا ہے نا یہ بھی بڑی پکڑ میں آئے گا۔ اگر کوئی ایسی چیز ہو گئی ہے، کوئی ایسی چیز آپ کے کان میں پڑ گئی ہے تو اس کا چرچا نہ کرو، اس موت مرنے والے کی کوئی قسم کی بھی برائی کبھی بھی نہ کرو۔ صرف یہ اپنے رشتے دار بھائی بہن کی بات نہیں ہے، اپنے عزیز و اقارب اور ملنے والوں کی بھی بات ہے۔ بعض دفعہ انہوں نے آپ کے دل دکھائے ہوئے ہوتے ہیں، انہوں نے آپ کے ساتھ ایسے معاملات کرے ہوئے ہوتے ہیں، تو اب وہ مر گیا نا، اب وہ مر گیا تو اس کی بے آبرو نہیں کرو، اس کی باتوں کو لوگوں کے سامنے ظاہر کر کے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ بس جب کوئی مر گیا تو بس اب وہ مر گیا، اب اس کی سب اچھائیاں ہی یاد کرو، اس کی برائیاں یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جو ایسا کرے گا پھر اب جانے والا تو چلا گیا، وہ اپنی آخرت خراب کر رہا ہے نا بلا وجہ میں۔ مرتے وقت اگر اس کے منہ سے خدا نہ خواستہ کوئی کفر کی بات نکل جائے تو اس کا خیال نہ کرو، اس کا چرچا مت کرو، بلکہ یہ سمجھو کہ موت کی سختی کی وجہ سے عقل ٹھکانے نہیں رہی، اتنی موت کی سختی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو بس یہی سمجھو کہ عقل ہی نہیں کام کر رہی تھی، شاید اس لیے بول گیا، بس اس سے زیادہ نہیں، کسی کے سامنے چرچا نہیں کرنے کی ضرورت نہیں، اس وجہ سے ایسا ہوا ہوگا۔ اور عقل جاتے رہنے کے وقت جو کچھ ہو سب معاف ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہی کہے کہ بھائی اس وقت اس کو عقل کی حالت میں نہیں تھا تو اللہ اس کی بخشش فرمائے، اللہ اس کو معاف فرمائے، بس اس سے زیادہ کسی مرنے والے کے بارے میں بات نہیں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور اللہ تعالیٰ اور دیکھیں، جب آپ کسی کی پردہ پوشی فرمائیں گے تو اللہ آپ کی بھی پردہ پوشی فرمائیں گا۔ ہم کو کیا پتا ہمارا موت کا وقت کیسا ہوگا، کتنے لوگ کھڑے ہو کے ہمارا جنازہ دیکھیں گے، ہمیں کفن دفن نصیب ہوگا نہیں ہوگا، یا ہمارے ساتھ کیا معاملہ ہونے والا ہے۔ تو جب ہم دوسرے کے ساتھ اچھا معاملہ کریں گے، دوسرے کی آبروئی نہیں کریں گے،
بے आबरूई नहीं करेंगे, दूसरे के ऊपर सत्तारी का मामला करेंगे, तो अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि अल्लाह हमारे ऊपर भी सत्तारी का मामला करेंगे। तो जिंदगी में ना इस बात की आदत बना ले कि जो मर गया उसके बारे में कभी बुराई की कोई अल्फाज ना निकाले, चाहे उसने कितना भी दिल दुखाया हो, बस बोले उसका मामला अल्लाह के साथ है, अल्लाह उसकी बख्शिश फरमा दे। ठीक है, क्या पता कि आपके ये अल्फाज ही क़यामत के दिन आपकी कोई ऐसी बुराई की वजह से आपकी पकड़ हो रही हो, और अल्लाह कहें तुमने फलां मरे हुए इंसान के बारे में उसकी बख्शिश की दुआ मांगी थी, या उसके उसकी चीज़ों का चर्चा नहीं किया था, तो चलो मैं भी तुम्हारी जो है वो पर्दा पोशी फरमा देता हूँ। यू नेवर नो, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो उसके लिए बस बख्शिश की दुआ कर दें। जब मर जाए तो सब अजू दुरुस्त करें, उनके सारे आज़ा को दुरुस्त कर दें, और किसी कपड़े से उसका मुंह इस तरतीब से बांधो कि कपड़ा थोड़ी के नीचे से निकल कर उसके कानों, सिरे, सर पर से ले जाओ और गिरा लगा दो, ताकि मुंह फैल ना जाए, और आंखें बंद कर दो। आंखें बंद कर दो और पैर के दोनों अंगूठे मिलाकर बांधो, ताकि टांगें फैलने ना पावें, और कोई चादर उड़ा दो, और नहलाने और कफनाने में जहां तक हो सके जल्दी करो। ठीक है, ये तो अल्हम्दुलिल्लाह हम देखते ही हैं अपने पाकिस्तान के घरों में, तो हम देखते ही हैं। लेकिन यहाँ बाहर में क्योंकि प्रैक्टिस में नहीं होती हैं चीज़ें, तो ये दिमाग में बच्चों के बिठाना ज़रूरी है। ठीक है, पाकिस्तान में या फिर इंडिया वगैरह में तो ऐसा होता है कि जब ऐसा होता है तो लोग देखते ही हैं, करता हुआ देखते हैं, तो दिमागों में होती हैं ये चीज़ें। लेकिन क्योंकि जो बाहर रहते हैं ना, उनके दिमागों में बिल्कुल भी नहीं होती हैं चीज़ें, तो इन चीज़ों का बहुत अपने बच्चों को पहले से नसीहत कर दें। ठीक है, और कोई चादर उड़ा दें, और नहलाने कफनाने में जहां तक हो सके जल्दी करें। अच्छा, यहाँ पर एक मसला और सुन लें कि ये जो होता है ना कि हम यहाँ पे मरे हैं तो हमारे अम्मा अब्बा वहां पर थे तो हमें वहीं दफनाना, अल्लाह का जो शरीयत का हुक्म है वो है कि बस मरने के बाद दफनाने में कफनाने में जल्दी करो। ठीक है, जल्दी करने में किसी को अपनी जिंदगी में नसीहत कर दें कि अपनी मेरी बेटी फला जगह है या फला जगह है, या यहाँ रहती है वहां रहती है, तो उसकी वजह से मेरी मैयत को ठहराने की जरूरत नहीं है। क्योंकि देखें, अब इन मोहब्बतों का कोई फायदा नहीं है। मोहब्बतें तो बांटने की चीजें होती हैं जब आप हयात हैं, जब आप चलने फिरने के काबिल हैं, सबको पूछने पुछाने के काबिल हैं। ये मोहब्बतें तो उस वक्त बांटनी है, सारी नफरतें उस वक्त बांटते हैं, और सारी मोहब्बतें मरने के टाइम के लिए उठा के रखते हैं। ऐसा ना, ऐसा ये जिंदगी का उसूल ही नहीं है। ठीक है, बस जो दुनिया में थे, जो गुजार लिया वो गुजार लिया। उसूल ये होना चाहिए कि आपकी नसीहत ये होनी चाहिए कि भाई मैं जोहर में मरूँ ना असर में मेरी तदफीन हो जाए, मैं असर में मरूँ मगरिब में मेरी तदफीन कर देना। इतना टाइम कि ये आए वो आए वो आए, या फलां भी मेरी शक्ल देखे या फला भी। और औरतों को तो बहुत नसीहत करनी चाहिए कि किसी गैर महरम को मेरी शक्ल ना दिखाए। करीब के जो लोग दो चार देखना चाहें बस वो देख लेंगे, जो मैयत सामने रख देते हैं और लोग आ रहे हैं और देख रहे हैं और देख रहे हैं और देख रहे हैं। बहुत बचना चाहिए इन चीज़ों से भी। ये भी नसीहतों में से एक नसीहत होनी चाहिए कि मेरी मैयत किसी को भी दिखाने की जरूरत नहीं है। कहते हैं जब हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा का मौत का टाइम आया, तो हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा ने नसीहत की कि रात की तारीकी में मेरा जनाजा मरने के साथ ही फौरन रात की तारीकी में दफना देना, अगर रात में भी इंतकाल हुआ तो मेरा जनाजा दफना देना, और मेरा जनाजा तारीकी में ऐसे लेके जाना कि किसी की नजर मेरे ऊपर ऐसी भी ना पड़े कि किसी को हल्का सा भी गुमान हो कि मैं मोटी थी या मैं पतली थी या मैं लंबी थी या मैं छोटी थी। तो कहते हैं कितने सहाबियों ने कहा कि अरे हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा का विसाल हो गया, हमें पता ही नहीं चला, हमें किसी ने बताया ही नहीं। बस यहाँ विसाल हुआ और यहाँ तदफीन हुई, और ये कोई जरूरी नहीं था कि सारे सहाबा शामिल होंगे, अरे ये टाइम पे होगा जनाजा तो इतने लोग शामिल होंगे तो उसकी बख्शिश हो जाएगी। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आज लोगों का होना, मौजूद होना ये अच्छी चीज है, लेकिन मामला तो अमाल पर होगा ना। मामला तो उसके अमाल पर होगा जो वो अपने साथ लेकर गया। और जो पीछे लोग हैं वो लोग बाद में भी आके पुरसा वगैरह, अच्छा पुरसे के लिए भी ये बात याद रखें कि 3 दिन के अंदर किसी के पास जाके पुरसा देना होता है। ठीक है, 3 दिन जो है वो औलाद के लिए और करीब के जो रिश्तेदार जो भी हैं जिनको तकलीफ है दुख है किसी के जाने का, 3 दिन अल्लाह ने रखे हैं। ठीक है, 3 दिन के अंदर उसके पास जाके आप पुरसा देकर आ जाएं। चाहे दोस्त या क़रीब रिश्तेदारों में तो पहुंच ही जाता है इंसान फौरन, लेकिन दोस्त क़रीब बाकी लोगों के पास बाज दफा नहीं पहुंच पा रहा होता, तो बस फुर्सत से सोचता है वीकेंड आएगा तो चले जाएंगे मिलने के लिए। नहीं, 3 दिन का अल्लाह ने टाइम रखा है। उसकी रीजन ये रखी है, जब 3 दिन के बाद ना उन्होंने अपनी जिंदगी के काम शुरू करने हैं। ठीक है,
जिंदगी के अंदर लौट के दोबारा आना है, अपनी पढ़ाइयाँ, अपने काम, अपने बिजनेस, अपनी जॉबें सब शुरू करनी है। अब जब इंसान पलट पलट के 3 दिन के बाद उनके पास जाता है और अफसोस करता है, तो वो तो पूरी चीजें दोबारा से खुरेद देता है ना, उनके दिल के जख्म। तो अल्लाह ने इस वजह से इसको मना फरमाया है। औरत की जो इद्दत रखी है वो 4 महीने 10 दिन की रखी है, लेकिन उसके अंदर भी अलग अलग कंडीशंस हैं जो सीखने वाली हैं औरत के लिए। अगर हाइजा, अगर वो हामला औरत है, प्रेग्नेंट है, तो उसकी इद्दत ऐसे रखी है कि जिस दिन उसका हमल वाजे हो जाएगा उस दिन उसकी इद्दत खत्म। अगर उसका आज मियाँ का इंतकाल हुआ है और कल उसकी डिलीवरी हो गई, तो बस उसकी एक ही दिन की इद्दत थी, उसकी इद्दत खत्म। ये जो इद्दत का मामला रखा है, ये अल्लाह ने रखा इसलिए है कि ये 4 महीने 10 दिन में 3 दफा माहवारी आती है, 3 दफा पीरियड्स आते हैं इंसान पे। ठीक है, ये 3 पीरियड्स जो आते हैं ना, 3 पीरियड की जो माहवारी का जो वक्त अल्लाह ने रखा है, वो रखा ही इसलिए है कि अगर वो किसी दूसरे के निकाह में जाती है, तो जब वो किसी दूसरे के निकाह में जाती है तो वो इंसान कभी भी इसके ऊपर कोई इल्जाम ना लगाए कि ये औलाद जो पैदा हो रही है ये मेरी नहीं है, ये तुम्हारे पहले शोहर की है। ठीक है। तो अल्लाह ने इतना खूबसूरत, देखें इस्लाम का निज़ाम है कि अल्लाह ने ये जो इद्दत का सिलसिला रखा है, रखा ही इसीलिए है कि ये 3 हैज इसके आके गुजर जाएं, ताकि उसके बाद लोगों को सबको पता चल जाए कि 3 महीने 3 हैज इसके आके गुजर चुकी हैं। अब इसकी अगर कहीं निकाह करते हैं, शादी करते हैं, तो कोई गलती से भी ये इल्ज़ाम न लगाए कि ये औलाद मेरी नहीं थी। ठीक है, तो ये अल्लाह ने मामला रखा है। तो इसी वजह से अगर कोई ऑलरेडी प्रेग्नेंट है औरत और उसकी जैसे ही डिलीवरी होती है उसकी इद्दत खत्म हो जाती है। अगर उसकी प्रेगनेंसी में उसके मियाँ का इंतकाल हुआ है, अब चाहे 3 महीने बाकी थे, एक दिन बाकी था, 2 दिन बाकी था, डिलीवरी हुई और उसकी इद्दत खत्म हो जाती है। इसी तरीके से निकाह वाली औरत के रुखसती हो गई, उसकी अलग मसाइल हैं। ये सब चीज़ों की अलग अलग है। तो हर इंसान ये ना सोचे कि अच्छा 4 महीने 10 दिन ही इद्दत होती है और बस की और फारिग होगा। ठीक है। तो औरत के लिए तो सोग मनाने का अल्लाह ने 4 महीने 10 दिन, क्योंकि उसका एक ताल्लुक रहा होता है ना उसके शौहर के साथ, तो अल्लाह ने एक मामला रखा है कि वो सारी चीज़ों से संभल के उस टाइम को गुजार के वो आ जाए बाहर। ठीक है। लेकिन अगर हमल वाला मसला है, जवान औरत है, तो फिर ये चीज़ें अल्लाह ने इस वजह से भी रखी हैं। तो लेकिन जो औलाद है, दूसरे लोग हैं, उनके लिए 3 दिन। ठीक है। तो अब समझने वाला मसला क्या है, समझने वाला मसला ये है कि बाद लोग कहते हैं लो अभी हफ्ता ही हुआ है बाप के इंतकाल को, ये देखो जरा ये क्या कर रहा है, ये देखो जरा कैसे हंसरा बोल रहा है, ये देखो जरा घूम रहे हैं फिर रहे हैं, ये देखो जरा कहाँ जा रहे हैं कहाँ आ रहे हैं। ये आपका मसला नहीं है। शरीयत ने उनको 3 दिन का कहा है। 3 दिन वो अपने सोग में गुजारेंगे। 3 दिन के बाद अगर वो कुछ करते हैं तो फिर आप अपनी आखिरत खराब कर रहे हो उनके ऊपर तोहमत लगा के या उनके ऊपर उंगली उठा के। तो ये आपके समझने की चीज होती है कि आपने किसी के मामले में इस तरह के कोई अल्फाज इस्तेमाल नहीं करने हैं। कभी पड़ोसी में हो गया, मोहल्ले में हो गया, अब आपकी नजर से गुजर रहा है 3 दिन के बाद, लो भाई वहाँ तो गाने चल रहे हैं, लो भाई वहाँ तो पार्टी हो रही है, लो भाई यहाँ तो यूं हो रहा है। तो अब ये आपका मसला नहीं है। अल्लाह ने उनको 3 दिन का टाइम दिया था, 3 दिन के अंदर आपने जाके उनके पास जो है वो ताजियत भी करनी है, और 3 दिन के अंदर अंदर आपने जो खाना पहुंचा सकते हैं, क्योंकि इतनी गम की हालत होती है। लेकिन ये भी है कि खाने के अंदर भी ऐसा नहीं है कि इंसान जो है ना वो उसको दावत आम बना दे। देखें पहले के जमाने में खानों के इंतजाम इस वजह से हुआ करते थे कि लोग दूर से आते थे और खाने का टाइम हो गया, वो बैठना चाह रहे हैं मैयत के घर में तसल्ली देने के लिए, तो जाहिर है खाना भी खाएंगे ना। तो ये तो रीजन समझ में आता है खाने का इंतजाम करने का। लेकिन शरीयत में ऐसी कोई पाबंदी अल्लाह ने नहीं रखी है कि मरने वाले के घर में खाना ही खाना है बैठ के, पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, 40वां, 10वां, 20वां। ये सब रस्में इस्लाम की रस्में नहीं हैं। चहलुम करना कोई इस्लाम की रस्म नहीं, 10वां 20वां 30वां करना कोई इस्लाम की रस्म नहीं है, खाना सामने रख के फातिहा दिलाना कोई इस्लाम की रस्म नहीं है। ठीक है। सोग है 3 दिन का, और उस 3 दिन में जो पहुंचा सकें खाना वो पहुंचा दें। देख लें उनके घर में कितने लोग आए हुए हैं, कितने लोगों के खाने का इंतजाम करना है, अल्लाह उस पर आपको सवाब देगा। लेकिन जरूरी नहीं है अब वहां बैठ के खाना ही खाना है। आपका घर करीब है, मोहल्ले में ही रहते हैं, लेकिन नहीं, वो एक रूटीन सी बन गई है कि मैयत के घर में खाना खाना है। मैयत के घर में बिरयानी की देग आएगी और खानी है, खाना है, और अब उसमें सारे मोहल्ले वाले भी बैठे हुए हैं। हाँ, इल्ला ये कि आपको वहाँ तसल्ली देनी है, इस वजह से आप बैठे हुए हैं, या फिर बहुत ही ज्यादा गम की हालत है। बाज लोगों का देखें, इंसान भी ना एक बात याद रखे, मुख्तलिफ होता है। कुछ लोग अपने आप को खुद संभाल लेते हैं, उनके अंदर ना उनके आसाब इतने मजबूत होते हैं कि वो अपने आप को ना खुद संभाल लेते हैं। इंतकाल के घर वाले लोग की बात कर रही हूँ, या बीवी हो गई, या शौहर हो गया, या फिर औलाद हो गई, या कुछ बाहर लोग के अंदर ना आसाब अल्लाह ने इतने मजबूत रखे हैं
کہ ان کے اعصاب بکھرتے نہیں ہیں اتنا بڑا غم سننے کے بعد. ایسے لوگوں کو لوگوں کی ضرورت اتنی نہیں ہوتی ہے. اور کچھ ہوتے ہیں جن کے اعصاب اتنے کمزور ہوتے ہیں کہ ان کو بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. تو اب یہ آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ کس جگہ پہ آپ کی کتنی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، ایسے ہی بلا ضرورت آپ جا کے پڑ جائیں یا بلا ضرورت انجان ہو جائیں، دونوں ہی چیزیں غلط ہیں. ٹھیک ہے، آپ نے اپنی حاضری دینی ہے. دینے کے بعد آپ نے دیکھنا ضرور ہے کیا اس کو ضرورت ہے. کیونکہ مجھے ابھی بھی یاد ہے ہماری ٹیچر کے پاس ہمارے کسی کلاس فیلو کے ساس کا انتقال ہوا تھا. اور پھر مجھے یاد ہے ہماری ٹیچر نے جو ہے وہ سب کو کال کر کے کہا تھا. تو انہوں نے کہا کہ دوسری ٹیچر نے کہا بس 10 منٹ بیٹھو نکل جاؤ، بوجھ بنا دیتے ہیں لوگوں کے اوپر، کھانے کا بیٹھنے کا اس کا اس کا. تو تب ہماری ٹیچر نے ہمیں یہ بات سمجھائی تھی کہ دیکھیں لوگوں کے نا اعصاب پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ان کے اعصاب کیسے ہیں. بعض کے مضبوط ہوتے ہیں، ان کو اتنا لوگوں کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ چاہتے ہیں کہ بس ہم اپنی چیزوں کو خود سنبھال لیں گے. اب بعض کے اعصاب اتنے کمزور ہوتے ہیں کہ جن کے گھر انتقال ہوا تھا، وہ جو اسٹوڈنٹ تھی اس نے مجھے کہا کہ کیسے ہیں یہ لوگ، بیٹھے ہی نہیں، ملے ہی نہیں، اتنا گھر میں اکیلا پن ہو گیا، ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں جاتے ہوئے عجیب خوف آ رہا ہے. تو کہنے لگی دیکھیں یہ نا انسان پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اگر انسان کو ضرورت ہے اور آپ کو وہاں رات رکنا بھی پڑے تو بالکل رکیں. آپ 4 دن رکنا پڑے، ہفتہ رکنا پڑے، مہینہ رکنا پڑے، آپ رکیں وہاں پہ. آپ معلوم کریں کہ مطلب ان کو آپ کے ساتھ کی ضرورت تو نہیں ہے اس غم سے باہر نکلنے کے لیے. یہ آپ کی ذمہ داری ہے اس وقت کی. ٹھیک ہے، اگر بچے بڑے ہیں، بہت زیادہ چھوٹے بچوں کی ذمہ داری نہیں ہے، تو آپ اپنا یہ والا پارٹ ضرور نبھائیں. خاص طور پہ جو باہر رہتے ہیں لوگ، کیونکہ باہر رہنے والوں کے پاس جب میت ہوتی ہے بہت اکیلا پن ہو جاتا ہے، بہت اکیلا پن ہو جاتا ہے. تو اپنا حصہ ان چیزوں میں ضرور ڈالیں. اور اور دیکھیں کہ مطلب کس چیز کی ضرورت ہے. حوصلہ دینے کی ضرورت ہے، اگر رکنے کی بھی ضرورت ہے تو رکیں، اگر کھانا پہنچانے کی ضرورت ہے تو کھانا پہنچائیں. بعض دفعہ لوگ اتنے فارمل ہو جاتے ہیں کہ انتقال ہوتا ہے اور میسج کر دیتے ہیں گھر پہ آنے کی ضرورت نہیں ہے، مسجد میں ہی ملاقات ہو جائے گی. تو اب اگر وہ خود ہی ایسا چاہ رہے ہیں کہ مسجد میں ملاقات ہو جائے گی تو ایک الگ بات ہے، پھر آپ مسجد ہی جائیں اور پوچھ ضرور لیں کہ ہم آنا چاہ رہے ہیں ملنے کے لیے، آپ کے پاس کل پرسوں میں کسی ٹائم آ جائیں. اور ایک دفعہ چکر لگا کر آ جائیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے. کھانا لے جا سکتے ہیں تو کھانا لے کے چلے جائیں. کھانا کوئی ایسا بنا کے لے کے جائیں کہ ضرورت نہیں ہے تو فریزر میں وہ ڈال سکیں، بعد میں استعمال کر سکیں. لیکن اپنا حصہ ضرور ڈالیں. یہ شریعت ہے. اور یہ والا جو نبھانا ہے نا، یہ زندگی میں بہت کام آنے والا ہے. ہم کیا کرتے ہیں، ہم جملوں میں چلے جاتے ہیں، باتوں میں چلے جاتے ہیں، ہم پتہ نہیں کن چیزوں کے اندر لگ جاتے ہیں، اور جو اللہ نے حکم دیا اس کو اٹھا کے اپنی پیٹھ کے پیچھے ڈال دیتے ہیں. تو انسان جو اللہ نے سکھایا ہے نا اس کا خیال رکھے، ان چیزوں کا ضرور خیال رکھے. اچھا، 8واں پوائنٹ ہے منہ وغیرہ بند کرتے وقت یہ دعا پڑھو: بسم اللہ وعلی ملتی رسول اللہ وصلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ، شروع اللہ کے نام سے، وعلی اوپر، میں اوپر رہا یا یہ بندہ اوپر رہا. کہاں اوپر رہا؟ ملتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بندہ ملت رسول اللہ، اللہ اور اللہ کے رسول کی ملت پر قائم رہا صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے، تو جب منہ بند کر رہے ہوتے ہیں، آنکھیں بند کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ دعا پڑھے. اب یہ کون پڑھے گا؟ جب آپ وصیت کریں گے تو ہی تو کوئی آپ کے لیے پڑھے گا نا. جب آپ وصیت ہی نہیں کریں گے، جب آپ سمجھائیں گے ہی نہیں بٹھا کے، کسی دن اس ٹاپک پہ بات ہی نہیں کریں گے، تو وہ کیسے پڑھے گا؟ 9، مر جانے کے بعد اس کے پاس لوبان وغیرہ کچھ خوشبو سلگا دی جائے، اور حیض اور نفاس والی عورت جس کو نہانے کی ضرورت ہو اس کے پاس نہ رہے. دیکھیں کیونکہ نا وہ فرشتوں کے آنے جانے والے کا آنے جانے کا ٹائم ہوتا ہے. تو ایک واقعہ مجھے یاد آیا کہ ایک انسان کا انتقال کا نزاکہ عالم تھا، اور اس کی جان ہی نہیں نکل رہی تھی، جان ہی نہیں نکل رہی تھی. تو ایک مفتی یا عالم سے جہاں کہ بتایا گیا کہ بھائی ان کی تو جان نکلنے میں اتنی تکلیف ہو رہی ہے، جان ہی ان کی نہیں نکل رہی. تو انہوں نے اس وقت کہا ہے کہ کمرے کے اندر جا کے دیکھو کوئی تصویر وغیرہ تو نہیں لٹکی ہوئی ہے، اگر کوئی تصویر ہے تو آ کے بتاؤ. تو انہوں نے آ کے کہا کہ ہاں کمرے میں تصویر ہے، جس جگہ پہ جس گھر میں میت ہے اس گھر میں، مطلب جس گھر میں یہ ہے بندہ اس میں تو وہ ہے، تصویر ہے. تو وہ عالم نے بتایا کہ دیکھو کیونکہ یہ فرشتوں کے آنے جانے کا وقت ہے نا، نیک فرشتے آ رہے ہیں روح لینے کے لیے یا پھر لے کے جانے کا ٹائم ہے، تو جس جگہ تصویریں ہوتی ہیں نا اس جگہ فرشتے داخل ہی نہیں ہوتے ہیں. تو اب کیونکہ فرشتے نہیں آ رہے تو اس وجہ سے جو ہے وہ روح نکلنے میں تکلیف ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، تو تصویروں کا اگر معاملہ ہے تو ہٹا دیں. اسی طرح نا یہ والی بات بھی ایک اور یاد رکھیں جو مجھے یاد آئی جب ہم نے اپنے ٹیچر سے پڑھا تھا، تو انہوں نے سمجھایا تھا کہ جو اگر آپ کے گھر میں کوئی ایسا ہے جس کا اب بستر میں ہے اور
अब वो मरने की हालत तो नहीं है, लेकिन अब किसी वक्त भी कुछ भी हो सकता है, लेकिन बिस्तर में है, वो अपने कामों को ठीक से खुद अंजाम नहीं दे सकता है। तो एक तो उसकी पाकी का बहुत ख्याल रखें, और ये वसीयत करें, वसीयत करें अपने बच्चों को कि मेरी पाकी का बहुत ख्याल रखना। अगर अगर पेशाब के कतरे टपक जाएं तो उसको सही से साफ सुथरा करना, ताकि फरिश्तों के आने जाने में किसी किस्म का खलल ना हो। अपने नाखूनों को बराबर बच्चों से वसीयत करें कि काट दें। सतर का ख्याल रखें, हॉस्पिटल में है तो जो आपका सतर है, सतर आपको पता है कि क्या होता है, ये जो हाथ की हड्डी है ये छुपी हुई होनी चाहिए, और जो पाँव की हड्डी है वो छुपी हुई होनी चाहिए। सतर के अंदर भी एक मामला याद रखें कि तीन तरह के सतर होते हैं। एक औरत का औरत से सतर होता है, एक औरत का अपने महरम के साथ सतर होता है, एक अपने नामहरम के साथ सतर होता है। नामहरम के साथ तो आपको पता है कहाँ से कहाँ तक का सतर होता है, अपने चेहरे को भी छुपाना है, अपने हाथ के अंदर भी हड्डी और पाँव की भी हड्डी, ठीक है। ये तो औरत का औरत से सतर होता है। औरत का महरम से सतर क्या है कि वो अपना चेहरा महरम के सामने खोल सकती है, ठीक है। काम वाम में थोड़ा बहुत आस्तीन ऊपर नीचे हो गया तो वो भी ठीक है, ठीक है। तो ये जो एक महरम के साथ जो सतर है उसकी एक अलग तफसील है, ठीक है। और एक औरत का औरत के साथ भी सतर होता है। औरत का औरत के साथ सतर ये होता है कि नाभ से लेके घुटने तक का जो भी हिस्सा है, एक औरत दूसरी औरत पे भी नजर नहीं डाल सकती, ये सतर में आता है, ठीक है। मर्द का तो है ही नाक से घुटने तक, लेकिन औरत का औरत से सतर जो है वो भी नाक से लेके घुटने तक होता है, और औरत उसके ऊपर नजर नहीं डाल सकती। यही वजह है कि जब नहलाया जाता है मुर्दे को तो कपड़ा डाल के नहलाया जाता है, ताकि गलती से भी नहलाने वाले की नजर उसकी सतर पे ना पड़े। तो सुभान अल्लाह, देखिए कितना खूबसूरत इस्लाम है कि अल्लाह ने नहलाने के टाइम भी इन चीजों का इतना ध्यान रखा है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये कि तस्वीरें ना हो कमरे के अंदर, कोई नापाकी वाली औरत ना हो, क्योंकि जो ना हैज और निफास वाली औरत होती है, हैज कहते हैं पीरियड्स आना, जो महीने के पीरियड्स होते हैं, और निफास कहते हैं जो बच्चा पैदा होने के बाद की जो पीरियड्स होते हैं ना, जो आपको 30 40 दिन 25 दिन 15 दिन जो भी चलते हैं, वो निफास कहलाता है। तो ना उस कमरे में कोई हैज वाली औरत हो, ना कोई निफास वाली। तो अब हर कोई किसी से पूछेगा तो नहीं कि तुम्हें हैज तो नहीं है, तुम्हें निफास तो नहीं है। चले निफास वाली औरत तो फिर भी पहचान में आ जाती है, लेकिन हैज है, तुम्हें तो नहीं है, तुम्हें तो नहीं है। तो ये कौन ख्याल रखेगा जिसने ये चीज़ों को समझा होगा कि मुझे हैज है तो मुझे उस कमरे में दाखिल नहीं होना है। ना मैं उस कमरे से बाहर ही रहूं, ना नहलाने के टाइम पे, ना धुलाने के टाइम पे, और ना दम निकलने के टाइम पे। ये औरत को अपना ख्याल खुद ही मैयत वाले घर में रखना है, ठीक है। निफास वाली औरत जिसको नहाने की जरूरत हो उसके पास ना रहे, ठीक है। और लोबान की या कोई अगरबत्ती की या कोई अच्छी खुशबू आप वहां पे जला दें। और जलाने की रीजन क्या है, ऐसा नहीं है मुर्दा सूंघेगा, क्योंकि वहां पर फरिश्तों का आना जाना होता है, तो फरिश्तों को वो अच्छी खुशबू की वजह से, और मुर्दे की मरने वाले की पाकी वाली जो एक कैफियत होती है उसकी वजह से आना जाना आसान हो जाता है। तो उसके नाखूनों का ख्याल रखें, उसके सतर का ख्याल रखें, और ये वसीयत करें कि मेरे अगर मरने का टाइम हो, मैं बिस्तर पे हूँ, मेरी पाकी का ख्याल रखना, मेरे सतर का ख्याल रखना, और मेरे नाखूनों को काट देना, ताकि मैं साफ सुथरी हो के अल्लाह के पास जाऊं, ठीक है। और आखिरी पॉइंट है कि मर जाने के बाद जब तक उसको गुस्ल ना दिया जाए उसके पास कुरान मजीद पढ़ना दुरुस्त नहीं है, ठीक है। मर जाने के बाद जब आप सूरह यासीन पढ़ रहे थे तो अब आप रुक जाएं, किसी और कमरे में बैठ के पढ़ें, जहाँ पे मैयत रखी है वहां पे ना पढ़ें। ये भी एक ऐसा मसला है कि लोगों को नहीं पता होता, जब तक उसको गुस्ल ना दिया जाए उसके पास कुरान मजीद पढ़ना दुरुस्त नहीं है। जब गुस्ल दे दें उसके बाद कुरान शरीफ पढ़ें, ठीक है। और एक आखिरी चीज और बता दूं कि ये जो मैयत होती है अगर किसी और शहर में या किसी और जगह पे, और फिर उसको ट्रांसफर करवाया जाता है, तो नहीं, हम अगर जो है वो फर्ज करें सऊदीया में मरे हैं, तो हमको तो दुबई में रहते थे या हम पाकिस्तान में रहते थे, तो हमारी बॉडी तो वहीं हमारे रिश्तेदार इंतजार करें, वहां पहुंचा देनी चाहिए। ऐसा हरगिज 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 वसीयत ना करें, ये बहुत गलत किस्म की वसीयत है। सबसे पहले तो ये याद रखें कि जिस्म को काटा जाता है हॉस्पिटल में, उसमें से सारे के सारे आपके ऑर्गन्स निकाल दिए जाते हैं, फिर आपको लटका दिया जाता है कि आपका एक एक खून का कतरा टपक जाए, ठीक है। क्योंकि आप देख नहीं रहे तो आपको पता नहीं है बॉडी किस तरह से रेडी की जाती है। फिर उसमें कोई केमिकल ऐसा डाला जाता है, डाल के उसको ताबूत में डाला जाता है, और फिर प्लेन में भेजा जाता है, क्योंकि प्लेन की हाइट इतनी होती है कि ऑर्गन्स के फटने का खतरा होता है मरने के बाद, ठीक है। तो उनको ऑर्गन्स को निकालना होता है, वो सिर्फ बॉडी होती है, और आपकी जो शक्ल वगैरह जो नजर आ रही है तो वो तो ज़ाहिर है सही से नजर आ रही है, क्योंकि आपके जिस्म को काट के सब कुछ निकाला गया। तो ये वसीयत मैंने अपनी ज़िंदगी में देखी है, हमारे यहाँ पर किसी का इंतकाल हुआ था,
اور ان کی وصیت تھی کہ مجھے پاکستان میں ہی دفنانا ہے. تو پھر بہت سمجھانے کی کوشش کی ان کے مرنے سے پہلے جب وہ وصیت کر رہے تھے، لیکن پھر فیملی نے ان کو اس طرح سے شفٹ کیا. تو یہ وصیت بھی کوئی وصیت نہیں ہے. جسم اللہ کی امانت ہے، جس حال میں اللہ نے ہمیں دیا ہے اسی حال میں اسے لوٹانا ہے. اور اس کے اندر اس طرح کی مرنے کے بعد جسم کو اذیت دینا یہ صحیح چیز نہیں ہے. تو اس طرح کی بھی کوئی وصیت کبھی نہ کریں کہ او میرے تو بہن بھائی میاں ہونے ضروری ہیں. نہیں، کوئی بھی ہونا ضروری نہیں ہے. جو تعلقات جس کے ساتھ تھے وہ بس آپ نے زندگی میں اپنے نبھا لیے. اب آپ کا مرنے کا وقت آ گیا. اب آپ عمرہ پہ مریں، حج پہ مریں، ادھر مریں ادھر مریں، بس بولے میرے دفنانے میں مجھے جلدی کر دینا، میرے دفنانے میں مجھے جلدی کر دینا. اس کے اندر کوئی دیر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ ساری کچھ چیزیں پتہ نہیں، یہی آج سامنے کھل گیا. میں نے تو دوسری چیز نکالی تھی کہ میں آج انشاءاللہ وہ پڑھاؤں گی، لیکن یہ سامنے کھل گیا تو میں کہا چلیں یہ بھی بہت ضروری چیز ہے ہمارے سیکھنے والی، کہ ہم کو یہ چیزیں پتہ ہونی چاہیے، یہ نصیحتیں پتہ ہونی چاہیے. جب ہمیں اپنی زندگی میں اس سے پڑھ کے گزرتے ہیں تو پھر ہمیں یاد رہتا ہے کہ ہمیں بچوں کو سمجھانا ہے، سکھانا ہے، بتانا ہے. کتنی ساری کوتاہیاں ہیں جو ہم اپنی زندگی میں اس حوالے سے بھی کر کے گزر جاتے ہیں. اور کیونکہ پھر بچے، جن کے بچے وراثت پہ لڑائی کرتے ہیں نا، یقین کریں وہ لڑائیاں ہوتی اسی وجہ سے ہیں. ہم کہہ دیتے ہیں فلاں رشتہ دار کی وجہ سے ہو گیا، اس کی وجہ سے ہو گیا، اس کی وجہ سے ہو گیا. نہیں، کسی کی بھی وجہ سے نہیں ہوا، لا علمی کی وجہ سے ہو گیا. اگر ہمارا ایمان اتنا پختہ ہو، ہماری سمجھ اتنی پختہ ہو، ہماری شریعت اتنی پختہ ہو، تو ہمیں کسی کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں. ہر انسان اپنے حصے کا ڈرے گا کہ مجھے جو ہے نا وہ اپنے 4 قدم پیچھے رہنا ہے اس معاملے سے، مجھے اس کے اندر اپنے پیٹ میں آگ بھرنا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو اس کو یہاں تک رکھتے ہیں. کسی کا کوئی سوال ہے تو پوچھ لے، اور پھر اگلی کلاس میں انشاءاللہ دیکھیں گے کہ کیا کنٹینیو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، میں دعا پہلے پڑھا دیتی ہوں تاکہ دعا پڑھ لیں، اور پھر اس کے بعد کسی کا کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ، اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سبحان رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، وسلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین. والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ. جزاک اللہ. جزاک اللہ خیر سائمہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت بہت اچھا، مطلب آپ نے پڑھا اور بہت اچھا سمجھایا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. یہ آمین زندگی کی ثم وہ آمین. چیز ہے جس پہ بالکل ہم صحیح کبھی کہا بات آپ نے. بھی نہیں کرنا چاہتے. ہم اتنا بالکل غفلت میں ہیں کہ بالکل ہم صحیح کہہ بات رہی بھی ہیں. نہیں کرنا چاہتے، لیکن یہ چیزیں خود سمجھیں گے، سیکھیں گے، پڑھیں گے، سوچیں گے تو پھر ہم اپنے بچوں میں اس کو ٹرانسفر کر سکیں گے. اور یہ بہت ضروری ہے. یہ جو بچوں کی بات ضروری وراثت پہ ہوتی ہیں، چیزوں پر ہوتی ہیں، یہ ہوتی اسی لیے لا علمی ہے صرف، اور کچھ بھی نہیں ہے. اگر ہم پختہ ہو جائے نا اپنے سمجھ کے اندر تو یہ مسئلے مسائل سارے خود بخود حل ہو جانے والے حل ہو ہیں. جائیں ہر گے. انسان اپنی آنکھوں سے بالکل ڈرے گا، ہر انسان اپنی قبر کے عذاب سے ڈرے گا، اور یہ مسئلے مسائل ہی نہیں پیدا ہوں گے بالکل بھی نا. صحیح صحیح بات ہے. بالکل صحیح اچھا کہہ سائمہ، ایک سوال تھا. السلام علیکم ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام ورحمۃ وبرکاتہ. اللہ وبرکاتہ. جی. وہ کہتے ہیں نا میت کو پیار نہیں کرنا، جیسے بیٹی وغیرہ کوئی ماتھے پہ کرنا چاہیں. شوہر کے بارے میں آتا ہے کہ جب آپ کا انتقال ہوتا ہے نا تو پھر آپ کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے اس کے ساتھ. تو شوہر کے لیے ہے کہ پھر وہ چھوئے نا، کیونکہ وہ جو ایک نکاح کا رشتہ ہے نا وہ ٹوٹ گیا ہے. وہ لیکن اسی کے اندر آگے ہے یہ والا سارا بیان، تو انشاءاللہ جب پڑھیں گے نا تو پھر اس کو بھی تفصیل سے دیکھیں چلے گے چلے انشاءاللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ. انشاءاللہ. صحیح ہے. اور کسی کا کوئی انشاءاللہ. سوال تو نہیں ہے؟ نہیں، چلیں ٹھیک بہت اچھی نالج دی. ہے. جزاک اللہ خیر. انشاءاللہ دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم. ضرور. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام وبرکاتہ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.